बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल रोज़ द हाल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है कैसर खातून। कैसर तौली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, व्लॉग का मौजूद शेयर आपसे करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स, आने वाली व्लॉग्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। नाज़रीन, बानी पीटीआई इमरान खान पैट्रन इन चीफ असल में बार बार बानी पीटीआई कह के वो हो गया, लेकिन अब चूंकि आपको पता है खान साहब ने खुद को दे दिया पैट्रन इन चीफ, तो खुद तरक्की दे दी। जी तरक्की दे दी है। तो पैट्रन इन चीफ साहब का कह रहे हैं जी कल 11 जून को उनका अलकादर ट्रस्ट में ज़मानत होने जा रही है। खान साहब अडयाला जेल से बाहर आ रहे हैं। ईद से पहले भी ये चहमगोइयाँ रही, अफवाहें रही कि खान साहब ईद बनीगाला में करेंगे, लेकिन कैसर नौली बता दिया था कि ईद अडयाला में करेंगे और ईद अडयाला में ही हुई। और कैसर नौली से जानते हैं कोई बकरा वकरा ज़बह किया खान साहब ने? कैसर नौली सबसे पहले तो थोड़ा नाजरीन को बता दें, खान साहब ने कोई बकरा शकरा ज़बह किया, कुर्बानी की है? अडयाला जेल में कुर्बानी हुई है और उनकी कुर्बानी भी हुई है, मतलब उनकी तरफ से कुर्बानी हुई है। अच्छा। हाँ, बकरा काला था? बड़ल था बकरा। अब ये जो है ना, काले रंग का मुझे नहीं पता, लेकिन कुर्बानी अडयाला जेल के अंदर हुई है, उनके नाम से हुई है। और बात ये है कि कुछ लोग खुद गोश्त वोश खाया? नजम सेठी सब वो बड़े शौकीन हैं, देखें माशाल्लाह वो सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त हैं, मुकम्मल फिट हैं, किसी भी किस्म का उनको कोई मसला नहीं है। उनकी जो मेडिकल आपको पता है कि वीकली उनका मेडिकल चेकअप होता है और बड़ा उनको जो है ना उनका ख्याल रखा जा रहा है। बिल्कुल। किसी भी किस्म का उनको मसला नहीं, और ये खुद भी वो कहते हैं, अपने मुलाकातियों से भी कहते हैं यार मैंने कोई मसला नहीं दे, मतलब मैं ठीक हूँ। और ठीक है, अब जाहिर सी बात है, फिर ख्याल रखा जा रहा है तो तभी ठीक है ना। ठीक है, खुराक उनकी उनकी मर्जी के मुताबिक मिलती है, सारी चीज़ें उनकी मर्जी के मुताबिक मिलती है, मिलनी भी चाहिए, साहब के प्राइम मिनिस्टर हैं। लेकिन कुछ लोग बेवकूफ़ जो हैं, फिर मैं कहूँगा जो ना समझ हैं। आपने जिक्र किया था, हमने ईद से पहले भी किया, मई के आखिर में उसमें बड़े बड़े नामों का आपने जिक्र किया था कि कह रहे हैं जी कि बातचीत होगी है, उनको ब्रीफिंग दे दी गई है। ब्रीफिंग ईद से पहले मई के आखिरी हफ्ते में आ रहे हैं, मैंने खान आपसे कहा कोई ना मई के आखिरी हफ्ते में आ रहे हैं ना जून के शुरू में आ रहे हैं, वो नहीं आ रहे, वो अभी अंदर ही हैं। और अभी ऐसे कोई हालात नहीं है कि अच्छा वो हाँ, आपने जिक्र किया था कि ईद अडयाला में करेंगे, और देखें ईद गुजर भी गई, ईद अडयाला में हो गई और आगे अभी अडयाला में ही है। अच्छा नहीं, ये जो कल कह रहे हैं अलकादर ट्रस्ट पे जमानत हो जाएगी तो खान साहब बाहर आ जाएंगे, इनको किसने कहा कि जमानत हो? ये तो लोग आप सोशल मीडिया पीटीआई का उठा के देख लें। पीटीआई वाले जो है ना वो न समझ है ना, उन्होंने तो आज खान को स्नैच पे पहुंचाया है, आज इसी वजह से उनको भी तो कैसे नौली को खबर देता होगा ना, वो झूठी कहानियां करते हैं जैसे उस वक्त बानी पीटीआई करते ये उनके एडवाइजर्स वही वाले तो नहीं है? मैं कह रहा हूँ कि ये उस वक्त जो बानी पीटीआई जो कहानियां सुनते और आगे खफा हो जाएंगे पैट्रन इन चीफ के। पैट्रन इन चीफ, हाँ। तो अब ये लोग जो है ना ये भी सिर्फ कहानियां करते हैं और खुद से स्टोरियां बनाते हैं और इसको सोशल मीडिया पे चला देते हैं कि शायद कोई ऐसे प्रेशर बन जाए, ऐसी चीजें। अब ये दौर पुराना हो गया है। मैं आपसे बार बार एक बात कह चुका हूँ, मैं बार बार एक बात बता चुका हूँ कि मामलात ना किसी ताकतवर शख्सियत ने तय करना है, अब ना ही कोई ताकतवर शख्सियत इस मामले के ऊपर बात करने को तैयार है और ना तय करने को तैयार है। मतलब आपके लाख तरले मिन्नतों के बावजूद कोई रास्ता। लेकिन एक मरतबा फिर दोबारा से मैं कहना चाहता हूँ कि आप रिपीट करें इस चीज़ को। कहते हैं जी वो खान साहब के तो हर हफ्ते मिन्नतें तरले होते हैं। बानी पीटीआई और पैट्रन इन चीफ इमरान खान साहब ने हर मुमकिन कोशिश की है, अपने तमाम तर जो उनके करीबी लोग थे, जो उनके घर के फैमिली के लोग थे, आपने टीवी टेलीविजन चैनल्स के ऊपर, आपने सोशल मीडिया के ऊपर भी देखा होगा कि बानी की बहन अलीमा खानम साहिबा जो हैं वो किस तरह से कह रही थी कि आप बताएं कि किस तरह से कंप्रोमाइज़ करना है इमरान खान ने, कैसे आप उससे बात करेंगे, कैसे वो आपकी बात माने, कौन सी बात माने कि तब वो आप बात सुनेंगे। ये तो एक, और आजम स्वाति कह चुके हैं, वो आजम स्वाति, मैं कह, ये एक मिसाल आपके सामने जो उनकी फैमिली की है। बेशुमार लोग जो हैं जो इस वक्त जो बानी पीटीआई के खैर ख्वाह हैं, जो बानी पीटीआई को बाहर देखना चाहते हैं, उन्होंने बहुत कोशिश की और उसमें बाहर के ममालिक के लोग भी हैं जो पाकिस्तानी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं। उन्होंने अमेरिका से आके, बरतानिया से आके अडयाला के अंदर की मुलाकातें भी की बानी पीटीआई से और उनको कहा कि आपने वैसे एक पंगा ले लिया और ये आपको नहीं करना चाहिए था, फौज के खिलाफ या इस तरह से इतने अगेंस्ट आप चले गए और अब आपके तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं, आपकी बात सुनने को तैयार कोई नहीं, अब आपके ऊपर ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। तो मामलात ये हैं कि बानी पीटीआई और पैट्रन इन चीफ इमरान खान साहब ने हर मुमकिन कोशिश की कि मामलात तय हो जाएं, सेटलमेंट हो जाए, मुझे कोई रास्ता मिल जाए, लेकिन कोई स्पेस नहीं है। हम ये बात बारहा कर चुके हैं कि बानी पीटीआई को, पैट्रन इन चीफ इमरान खान साहब को अगर कोई रिलीफ मिला तो अदालतों के थ्रू ही मिलेगा, और अदालतों में उनके केस इतने ज़्यादा हैं, इतने लंबे हैं और इतने
سالڈ ایویڈنس کے اوپر ہیں, اتنی ان کے خلاف چیزیں موجود ہیں کہ ان کے وہاں سے رہائی ممکن نہیں. اچھا کیسر تنولی, میں اپنے ناظرین سے بھی شیئر کر دوں, یہ ایک ٹویٹ ہے جی, اسٹیو ہینکی امریکہ سے انہوں نے ٹویٹ کیا کہ پاک واچ مطلب پاکستان دیکھے, former PM Imran Khan is likely to be granted bail on June 11 in the Al Qadir Trust case, according to the several reports. I am looking forward to speaking with him immediately. The last time I spoke with him was April 2023. کہہ رہے جی میں جلد ان سے بات کرنا چاہتا ہوں, اور اپریل 2023 میں میری بات ہوئی تھی ان سے لاسٹ, تو 11 جون کو انہوں نے ذکر کیا القادر ٹرسٹ کا. کہ اب سوال یہ ہے کہ امریکہ میں کون اس طرح ان کو چیزیں اپڈیٹ کر رہا ہے, تو کیا میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر کچھ لوگوں کی, آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے بھی رپورٹ کیا تھا کہ امریکہ سے کچھ لوگ آئے تھے, انہوں نے آ کے یہاں پر ملاقاتیں کی تھی بانی سے ڈالا کے اندر. بالکل, اس میں ان کے کچھ قریبی دوست تھے اور انہوں نے آ کے یہاں پہ بانی سے ملاقاتیں کی تھی. اس کے علاوہ کچھ اور جو امریکی لوگ ہیں وہ بھی یہاں پر آ کے ملے تھے, تو ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں, اور انہوں نے بھی اطمینان اور تسلی کا اظہار کیا ہے کہ ان کی صحت وہ بالکل فٹ ہیں, وہ اپنی مرضی سے جو چاہتے ہیں ان کو ملتا ہے, اپنی ایکسرسائز کرتے ہیں, اور کوئی کسی قسم کا ان کو پرابلم نہیں ہے. تو باقی جو معاملات ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں نا کہ آج آ جائیں گے, کل آ جائیں گے, ضمانت ہو جائے گی, کورٹ میں بہت طویل کیسز ہیں, بڑی لمبی فہرست ہے, 200 سے زیادہ مقدمات ہیں, کس سے نکلیں گے, کس سے بچیں گے, ایک لمبا عرصہ, یہ ذرا لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے. لمبا عرصہ بھی انہوں نے جیل میں گزارنا ہے. اور کوئی طاقتور جو حلقے جن کا ذکر بار بار کیا جاتا ہے نا, وہ ان سے یہ بات میں آپ کو 110% اسٹیمپ لگا کے بتا سکتا ہوں, کوئی کسی قسم کی بات نہ ہوئی ہے, نہ کوئی کرنے کو تیار ہے, اور نہ ہی ہوگی. ابھی ریسنٹ پاس میں نہ ہوئی ہے, یہ تو ابھی تک کہہ رہے ہیں خان صاحب کی منتیں ہو رہی ہیں, پاس میں کچھ ہوئی ہے, نہ ریسنٹ آپ کو اگر مستقبل میں نظر آئے گی. خان صاحب اڈیالہ ہی ہیں, اڈیالہ جیل میں ان کی دوستی ہوگی ہے اب جیل کے ساتھ, اور وہ خوش ہیں, مطلب ان کو مشکل نہیں ہے. دیکھیں وہ اپنی ٹھیک لائف گزار رہے ہیں, اب تو عادت بھی ہو گئی ہے, اب تو عادت سی ہے. ہاں بس ایسی بات ہے. حالانکہ پہلے شروع کے عرصے میں کہہ رہے تھے یہ ایکسرسائز نہیں ہو رہی, مسئلہ ہے, تو اب عادت ہو گئی ہے. وہ ہیں تو اسپورٹس مین ہے, اسپورٹس مین ایک بڑی طاقت رکھتا ہے, یاد رکھیں. اسپورٹس مین وہ ہیں, ان کی جو لائف اسٹائل ہے نا وہ بڑا اچھا ہے, انہوں نے اپنے آپ کو فٹ رکھا ہوا ہے, وہ اپنی خوراک کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتے, بکرے دمبے. اور اچھا کیسر تنولی, کوئی میچورٹی آئی ہے مطلب اس میں مزید کچھ چیزیں؟ میں نہیں سمجھتا. دیکھیں کہہ رہے ہیں کتابیں شابیں تو ابھی کافی پڑھ لی ہیں. کتابیں پڑھنے سے نہیں کچھ ہوتا, یاد رکھیں, صرف کتابیں پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا. جو دھکے کھائے ہیں انہوں نے نا, اس سے ان کو سبق ملے گا. کچھ سیکھا ہوا تو انہوں نے ان دھکوں سے سیکھا ہوگا. لیکن وہ سیکھنے کو جب کچھ تھوڑا سا وہ اپنے آپ کو میٹلی طور پہ تیار کر دیں کہ چلو کوئی گل بات کر لینے ہیں, خود ہی منت ترلے کر لینے ہیں, لیکن وہ ایڈوائزر جا کے کہتے ہیں باہر عوام تو آپ کے ساتھ ہے. نہیں, انہوں نے ایڈوائزرس کی وجہ سے آج یہ بانی کا حال ہے. بانی کہتے کانوں کے بہت کچے ہیں, نہیں تو اتنے برے انسان نہیں تھے, لیکن ان کو برا بنا دیا گیا, کانوں کے کچے ہیں بہت, پیش کر دیا گیا, اور ان کی کچھ ان میں پھوک بھر دی گئی, جو نکلی تو آج ان کے پاس ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. آخر میں جاتے جاتے کیسے جی ایک اور خبر دے دیں, اس پہ ہم تفصیل اگلے ولاگ میں بات کریں گے. گنڈا پور اور اسپیکر صاحب, حالات بہت کشیدہ ہیں, اور اسپیکر صاحب جو ہیں, حالانکہ بڑی دوستی تھی ان کی آپس میں, بڑا انڈرسٹینڈنگ, یہ اندر کی خبر ہم دیں گے, انڈرسٹینڈنگ تھی, لیکن حالات خراب ہو گئے ہیں. اور وجوہات کیا بنی وہ بھی بتائیں گے. سب چیزیں صورتحال ظاہری بات ہے, ادھر ہر کسی کی مالی مفادات ہیں, ہر کسی کے اپنی ذاتی مفادات ہیں, اور جب مفادات کا ٹکراؤ آتا ہے تو پھر چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. تو لیکن انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم بتائیں گے, بلکہ کل ہی بتا دیں گے, کل جی اگلے ولاگ میں ہم بات کریں گے. اگلے ولاگ میں ناظرین ہم بات کریں گے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کے جو آپس میں ٹکراؤ, آپس میں کلیش آ گیا ہے, وہ کلیش کس وجہ سے آیا اور کیا ہونے جا رہا ہے. اسپیکر صاحب کی خان صاحب سے ملاقات کی کوشش, گڈھا پور کی کوشش, ملاقات میں کیا کچھ ہوا, کیا ہونے جا رہا ہے کے پی کے اندر, بڑی تبدیلی ہونے جا رہی ہے, یہ تمام تر چیزیں اگلے ولاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے, اور حقائق پہ مبنی تحقیق کے ساتھ, تصدیق کے ساتھ آپ کے سامنے رکھیں گے. پہلے بھی جس طرح کیسر تنولی نے بارہا ذکر کیا نا, سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب اڈیالہ میں اس مرتبہ عید نہیں کریں گے, بدی گالہ ہوگی, تو عید اڈیالہ ہوئی, اور نیکسٹ بھی خبر آپ کو دے دی کیسر تنولی نے, کل بھی کچھ نہیں ہونے جا رہا. کیسر تنولی آخر میں ایک اور بات, میں اگر بالفرض کل ہو جاتی ہے ضمانت القادر ہی نہیں ہوگی, بہت ساری فہرست ہے جی لمبی, خان صاحب اڈیالہ میں ہی رہیں گے. ابھی اڈیالہ میں کیسر تنولی نے بتا دیا کہ ان کی اچھی خاصی دوستی بھی ہو گئی ہے, تو اگلے ولاگز میں مزید اس کے اوپر بات کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اور کیسر خان تنولی کو اجازت دیجیے گا. اجازت سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, فیس بک پیج کو لائک, فالو اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے اور کیسر خان تنولی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.